कैप्टन हम्माद, क्या आपने इस घर में जबरदस्ती घुसने की कोशिश की है? माहिरा अचानक उसकी तरफ मुड़ी। हाँ, वो जासूस हूं ना, तो आदत से मजबूर हूं। जब काफी देर तक तुम नहीं आई तो मैंने सोचा खिड़की के रास्ते अंदर जाकर दरवाजा खोल देता हूं। हम्माद ने खजल होते हुए गर्दन खुजाई। जासूस के घर में जासूसों वाली हरकतें नहीं करते। इस घर में मेरी इजाजत के बगैर कोई दाखिल नहीं हो सकता। माहिरा उसके करीब झुकते हुए सरगोशियाना मगर तंबीही लहजे में बोली। फिर उसने सर उठाकर दूसरी मंजिल की खिड़कियों की तरफ इशारा किया। इस घर की तमाम खिड़कियां स्टील की बनी हैं और इनमें करंट दौड़ता है। एक खास टेक्नोलॉजी के तहत अगर अंदर की जानिब से खिड़की को हाथ लगाया जाए तो करंट असर नहीं करता, लेकिन अगर कोई बाहर की तरफ से छूने की कोशिश करे तो इतना जोरदार झटका लगता है कि चंद सेकंड्स के लिए पूरा जिस्म सुन्न हो जाता है और बंदा ऊपर से सीधा नीचे आ गिरता है। अगर आपकी तफसीलात मुकम्मल हो गई हों तो क्या आप दरवाज़ा खोल सकती हैं आप? उलझी डोरें। तहरीर कायनात आमना। किस्त नंबर 38। एयरपोर्ट की पार्किंग अभी पूरी तरह खाली ही हुई थी कि अचानक टायरों की चड़चड़ाहट ने खामोशी तोड़ दी। लम्हों के अंदर 3 गाड़ियां वहां आकर रुकीं। दरमियान में खड़ी काली लैंड क्रूज़र के आगे पीछे असलहा बरदार गार्ड्स की 2 जीपें थीं। गाड़ियां रुकते ही गार्ड्स फुर्ती से उतरे और उनमें से एक ने एहतराम के साथ लैंड क्रूज़र का पिछला दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलते ही एक बार रौब बुजुर्ग आहिस्तगी से बाहर आए। सफ़ेद दाढ़ी और गर्दन तक आती लंबी सफ़ेद जुल्फ़ें, मगरूर सी झलकती काली आंखें, माथे पर हमेशा ठहरी रहने वाली 2 गहरी सलवटें, गोया वक्त ने वहाँ मुस्तकिल क़याम कर लिया हो। सर्दी से सुर्ख पड़ते गाल, सर पर सफ़ेद ऊनी टोपी, सफ़ेद शलवार कमीज़ के ऊपर सुनहरी ऊनी जर्सी और उसके ऊपर पाँव तक आता सफ़ेद लंबा कोट जो कंधों पर डाल रखा था, जिससे बाजू मुकम्मल तौर पर ओझल थे। पाँव में हमा रंग बूट थे। इस वक्त वो मुकम्मल गिलगित के रिवायती लिबास में मलबूस था। सर से पाँव तक सफ़ेदी में डूबा हुआ वो वजूद एक अलग ही जाहो जलाल समेटे खड़ा था, जैसे खामोशी भी उसके एहतराम में ज़रा दबक गई हो। गार्ड्स की हमराही में वो बुज़ुर्ग निहायत पुरवकार अंदाज से चलता हुआ एयरपोर्ट के अंदर दाखिल हुआ और इंतज़ारगाह में रखी कुर्सियों में से एक पर बैठ गया। उसके गार्ड इर्द गिर्द फैल गए। चौकनी नज़रें हर आने जाने वाले पर जमी रहीं। फ़िज़ा में एक गैर महसूस सा हिसार कायम हो गया। अभी 10 मिनट ही गुजरे थे कि इंतज़ारगाह में चंद कदमों की आहट सुनाई दी। बुजुर्ग ने आहिस्ता से सर उठाकर नए वारिद होने वाले को देखा। अगले ही लम्हे उसके चेहरे पर एक दिल फरेब मानी खेज मुस्कुराहट फैल गई, जैसे वो इस आमद का मुंतज़िर ही था। सामने चंद गार्ड्स की हमराही में एक लड़की कदम बढ़ाती हुई बुजुर्ग की जानिब आ रही थी। तीखे नैन नक्श, दूध जैसा सफ़ेद रंग, गालों पर फैली कुदरती शादाबी, नीली आंखें और सुनहरे बाल। वो ईरानी हुस्न का जीता जागता सबूत थी। नीली जीन्स के साथ सफ़ेद टी शर्ट, उस पर सुर्ख लॉन्ग कोट और सर पर सफ़ेद रुमाल ओढ़े हुए थी, जिसमें से चंद सुनहरी जुल्फ़ें निकलकर उसके चेहरे के अतराफ नरमी से झूल रही थीं। उसकी चाल में वक़ार था, ऐसा वक़ार जो उम्र या मनसब का मोहताज नहीं होता। वो बुज़ुर्ग के सामने आकर मुनासिब फासले पर रुक गई। लड़की के रुकते ही बुज़ुर्ग खड़े हो गए। चेहरे पर खुलूस और आंखों में एक ख़ास चमक लिए उन्होंने पुरजोश अंदाज में कहा, ईरान की बेटी को पाक सरजमीन खुशामदीद कहती है। उम्मीद है आपका ये सफ़र आपके लिए भी और हमारे लिए भी खुशाइन साबित होगा। उनके पहलू में खड़ा गार्ड फ़ौरन फ़ारसी में तर्जुमा करके लड़की को बात समझाने लगा। लड़की ने दाएं हाथ को दिल पर रखते हुए हल्का सा सर झुकाया और निहायत शाइस्तगी से उर्दू में बोली, पाक सरजमीन और उसके बाशिंदों के इस कदर वालहाना इस्तकबाल पर लैला सबा दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार है। लैला सबा की ज़बान से इतनी साफ और सलीस उर्दू सुनकर बुज़ुर्ग के चेहरे पर हैरत की एक झलक उभरी। ये बात लैला सबा की निगाहों से ओझल न रह सकी। वो फ़ौरन बुज़ुर्ग से मुखातिब हुई, शेर खान, लैला सबा जहाँ भी जाती है वहाँ की ज़बान और हालात पहले से सीख कर जाती है, ताकि सामने वाले के दिल में चलने वाली बातों को साफ साफ सुन सके। उसके पुरएतमाद अल्फाज और मुतवाज़न लहजा उसकी ज़हानत और मामला फ़हमी का खुला सबूत था। मैंने सुना था ईरान की अंडरवर्ल्ड की वारिस निहायत ज़हीन और बेहद खूबसूरत है, आज देख भी लिया। शेर खान ने लगावट भरे अंदाज में तारीफ़ की। मैं सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं रखती, इसीलिए आपको जांचने खुद यहाँ आना पड़ा। लैला सबा ने तायराना निगाहों से उसे देखा। जिस इरादे से भी आई हूँ, मुझे खुशी है कि आज आपको देखने का शरफ इस नाचीज़ को हासिल हो ही गया। शेर खान ज़ोरदार कहकहा लगाकर दिल फेंक लहजे में बोला,
میں بھی خوش ہوں جاہپنا کہ مرنے سے پہلے آپ کی یہ خواہش پوری ہی ہو گئی، لیلا صبا نے دھیمے مخملی لہجے میں کہا اور دلکشی سے مسکرا دی۔ ابھی اتنی عمر بھی نہیں ہوئی ہماری، شیر خان نے فلک شگاف قہقہا لگایا۔ سانسیں عمروں کی محتاج کب ہوتی ہیں بادشاہ سلامت؟ لیلا صبا کا لہجہ پراسرار ٹھہراؤ لیے ہوئے تھا۔ اس کے الفاظ میں کچھ ایسا تھا کہ شیر خان لمحہ بھر کے لیے ٹھٹک گیا۔ دماغ کے کسی گوشے میں برسوں پرانی ایک آواز بالکل اسی جملے کے ساتھ اس کے کانوں میں گونج اٹھی۔ اب کیا یہیں کھڑا رکھیں گے یا لیلا صبا کو اپنی مہمان نوازی سے بھی متعارف کروائیں گے؟ لیلا صبا نے شوخ انداز میں بات کا رخ بدل دیا، جیسے دانستہ پچھلے جملے کا اثر زائل کرنا چاہتی تھی، اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب بھی رہی۔ کیوں نہیں، مجھے پورا یقین ہے لیلا صبا کو ہماری مہمان نوازی ضرور پسند آئے گی، بالکل ویسے ہی جیسے پچھلی بار ہمیں آپ کے والد کی مہمان نوازی بھائی تھی۔ شیر خان مسکلاتے ہوئے بولا۔ وہ لمحہ بھر کے لیے رکا، پھر ہلکے سے شکوے کے ساتھ بولا، بس ایک کسک رہ گئی تھی کہ آپ کی ضروری مصروفیات کے باعث ہماری ملاقات نہ ہو سکی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ہاتھ کے اشارے سے لیلا صبا کو اپنی ہمراہی میں چلنے کی دعوت دی۔ لیلا صبا نے دلفریب اور معنی خیز لہجے میں کہا۔ شیر خان کے لبوں پر ایک گہری مسکراہٹ ابھری۔ اس نے خود آگے بڑھ کر گاڑی کا دروازہ کھولا اور ہاتھ کے اشارے سے لیلا صبا کو بیٹھنے کی دعوت دی۔ لیلا صبا نے ایک لمحہ اسے مشکور نظروں سے دیکھا، پھر وقار کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس کے فوراً بعد شیر خان نے بھی گاڑی کے دوسری جانب سے آ کر لیلا صبا کے ساتھ نشست سنبھال لی۔ دونوں کے سوار ہوتے ہی گاڑی خاموشی سے اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو گئی، جبکہ پیچھے اسلحہ بردار گارڈز کی گاڑیاں سائے کی طرح ساتھ لگ گئیں۔ ابر کی گھنی چادر نے آسمان کو پوری طرح اوڑھ رکھا تھا، یہاں تک کہ افق پر ڈوبتا سورج بھی نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا، مگر اس کے آتشی رنگ بادلوں پر بکھر کر انہیں قوس قزح کی مانند رنگین بنا رہے تھے۔ مختلف رنگوں سے سجا وہ آسمان دل کو بھا جانے کی حد تک دیدہ زیب معلوم ہو رہا تھا۔ اسی دلنشین منظر کو آنکھوں کے راستے دل میں اتارتی ہوئی ماہرہ سائیکل چلاتی چلی آ رہی تھی۔ پورے شہر کی خاک چھاننے کے بعد بالآخر وہ اپنے گھر پہنچی۔ ابھی اس نے سائیکل کو گارڈن میں بنی سرخ روش پر روکا ہی تھا کہ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دماغ یکدم گھوم گیا۔ سب کیپٹنز اور دین محمد گارڈن کی سبز لہلہاتی گھاس پر انتہائی ابتر حالت میں بیٹھے اور لیٹے ہوئے تھے۔ دین محمد، جیا اور حماد گارڈن میں رکھی کرسیوں پر پیچھے کو سر گرائے گہری نیند سو رہے تھے۔ جیز اور جیک میز کے اوپر ہی ڈھیر تھے، مگر میز چھوٹی ہونے کے باعث ان کی ٹانگیں نیچے لٹک رہی تھیں، اور شاہمیر وہ سب سے منفرد انداز میں سو رہا تھا۔ سر کے نیچے سفری بیگ رکھا تھا، خود گھاس پر کمر کے بل لیٹا ہوا، جبکہ ٹانگیں سامنے رکھی میز کی بچی ہوئی جگہ پر سیدھی پھیلی ہوئی تھیں۔ او ہیلو گائز، یہ تم سب میرے گارڈن کو داتا کا دربار سمجھ کر کیوں سو رہے ہو؟ اور اگر سو ہی رہے ہو تو کم از کم انسانی اخلاقیات کو تو بلائے طاق نہ رکھو۔ ماہرہ نے زور زور سے تالیاں بجاتے ہوئے سب کو جگایا۔ وہ سب ایک ایک کر کے کسل مندی سے اٹھ کر بیٹھ گئے۔ شاہمیر نے جیسے ہی ماہرہ کو دیکھا وہ غصے سے جھٹکے کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اخلاقیات کے تقاضے تو تم خود بھول گئی ہو، پہلے خود ہی میزبان بننے کا شوق چڑھایا، پھر جب مہمان آ گئے تو سب کو گھر کے باہر چھوڑ کر خود سیر سپاٹے پر نکل گئی، اور جس کے ساتھ بھیجا اسے گھر کی چابیاں دینا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ واہ ماہرہ میڈم واہ، کیا شاندار میزبانی سر انجام دے رہی ہیں آپ۔ وہ آتش فشاں کی طرح پھٹ پڑا۔ اوہ آئی ایم سو سوری گائز، میں تو واقعی بھول ہی گئی تھی کہ یہ گھر میرے بغیر کھل ہی نہیں سکتا۔ ماہرہ شرمندگی کے زیر اثر دانتوں سے ہونٹ مسلنے لگی۔ ماہی، تمہیں دین محمد چاچا کو چابی دے دینی چاہیے تھی، یا کم از کم ہم میں سے کسی ایک کو دے دیتی، کیپٹن جیا نے شاہمیر کے مقابلے میں کہیں زیادہ دھیمے اور سمجھدار لہجے میں کہا۔ میں کسی کو چابی دے ہی نہیں سکتی تھی، کیونکہ اس گھر کی کوئی چابی موجود نہیں ہے۔ اس گھر کی واحد چابی ماہرہ اسد احمد خان خود ہے۔ ماہرہ نے اپنا سفری بیگ زمین پر رکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ کیا مطلب؟ کیپٹن جیز کے منہ سے بے ساختہ سوال نکلا۔ چلو عملی مثال سے سمجھاتی ہوں۔ ماہرہ نے سب کو اٹھنے کا اشارہ کیا اور خود دروازے کی طرف بڑھ گئی۔
सब चंद कदम चलते हुए मरकजी दरवाजे के सामने आ खड़े हुए। कैप्टन हम्माद की चाल में हल्की सी लड़खड़ाहट नुमाया थी, जैसे पाँव में दर्द के बायस चलना दो भर हो रहा हो। कैप्टन हम्माद, क्या आपने इस घर में जबरदस्ती घुसने की कोशिश की है? माहिरा अचानक उसकी तरफ मुड़ी। हाँ, वो जासूस हूं ना, तो आदत से मजबूर हूं। जब काफी देर तक तुम नहीं आई तो मैंने सोचा खिड़की के रास्ते अंदर जाकर दरवाजा खोल देता हूं। हम्माद ने खजल होते हुए गर्दन खुजाई। जासूस के घर में जासूसों वाली हरकतें नहीं करते। इस घर में मेरी इजाजत के बगैर कोई दाखिल नहीं हो सकता। माहिरा उसके करीब झुकते हुए सरगोशियाना मगर तंबीही लहजे में बोली। फिर उसने सर उठाकर दूसरी मंजिल की खिड़कियों की तरफ इशारा किया। इस घर की तमाम खिड़कियां स्टील की बनी हैं और इनमें करंट दौड़ता है। एक खास टेक्नोलॉजी के तहत अगर अंदर की जानिब से खिड़की को हाथ लगाया जाए तो करंट असर नहीं करता, लेकिन अगर कोई बाहर की तरफ से छूने की कोशिश करे तो इतना जोरदार झटका लगता है कि चंद सेकंड्स के लिए पूरा जिस्म सुन्न हो जाता है और बंदा ऊपर से सीधा नीचे आ गिरता है। अगर आपकी तफसीलात मुकम्मल हो गई हों तो क्या आप दरवाज़ा खोल सकती हैं आप? शाहमीर ने चुभते हुए लहजे में पूछा। माहिरा ने उसकी बात सुनी अनसुनी करते हुए दरवाजे की तरफ रुख किया और धीमे मगर वाज़ेह अंदाज में बोली, है होमियो, इट्स मी, माहिरा असद अहमद खान, प्लीज़ ओपन द डोर। Voice frequency is recognized. Please now check your eye retina and heartbeat for my consolation. यानी आवाज़ की फ्रीक्वेंसी पहचान ली गई है। बराहे मेहरबानी अब मेरी तसल्ली के लिए अपनी आँख का रेटिना और दिल की धड़कन चेक करवाएं। दरवाजे के पीछे से एक निहायत खूबसूरत मुतवाज़िन आवाज़ उभरी। माहिरा ने जैसे ही आगे कदम बढ़ाया, दरवाजे में एक मुस्ततील नुमा डब्बा नमूदार हुआ जिसके अंदर सब्ज रोशनी धीरे धीरे फैलने लगी। माहिरा ने आंख उसके सामने रखी। चंद लम्हों बाद स्क्रीन पर पासवर्ड मैच के अल्फाज उभरे और इसी के साथ दरवाज़ा आहिस्तगी से खुलने लगा। माहिरा ने दरवाज़ा मुकम्मल तौर पर खोला और जैसे ही अंदर कदम रखा, एक मीठी शफीक सी आवाज़ ने उसका इस्तकबाल किया। खुशामदीद माही, तुम्हारा अपनी जन्नत में वापस लौटने पर इस्तकबाल किया जाता है। शुक्रिया होमियो, ये सब मेरे दोस्त हैं, इन्हें भी अंदर आने दो। ये क्या करिश्मा है भाई? कैप्टन जिया हैरत ज़दा अंदाज में अंदर दाखिल हुई। ये टेक्नोलॉजी का करिश्मा है, माहिरा ने धीरे से जवाब दिया। ये मेरे बाबा का ख्वाब था, एक बोलने वाला घर। उसकी सारी रिसर्च और मॉडल का डिज़ाइन वो खुद बना कर गए थे। ये कहते हुए उसने आंखों के भीगे गोशे आहिस्तगी से साफ कर लिए। और उनके इस ख्वाब को हकीकत का रूप उनकी होनहार बेटी ने दिया। ये देखकर तो साफ लगता है ये किसी आईटी इंजीनियर का ही घर हो सकता है, कैप्टन जेज ने फखरिया अंदाज में कहा और इर्द गिर्द निगाहें घुमाते हुए घर का जायजा लेने लगा। वाकई वो एक छोटा मगर बेहद नफीस और खूबसूरत घर था। लकड़ी का फर्श, लकड़ी से बनी छत जिससे गरमाइश और अपनाइयत झलकती थी। दाएं जानिब एक दिलकश सा लाउंज था जहां रखे सोफे और मेज सफ़ेद कपड़े से ढके हुए थे। बाईं तरफ एक ओपन किचन था जिसके बाहर सलीके से रखी खूबसूरत डाइनिंग टेबल मौजूद थी। दरमियान में सीढ़ियां थीं जो बालाई मंजिल की तरफ जाती थीं और सीढ़ियों के पीछे दाएं और बाएं जानिब एक एक कमरे का दरवाज़ा दिखाई दे रहा था। घर की दीवारें सफ़ेद और आसमानी रंग के हसीन इम्तिजाज से सजी हुई थीं जो पूरे माहौल को सुकून और ताजगी बख्श रही थीं। सब लोग घर का बगौर जायजा ले रहे थे कि माहिरा ने एक बार फिर सबकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई। गाइज, नीचे 2 कमरे हैं और ऊपर 3। सब लड़के नीचे रहेंगे, मैं और जिया ऊपर। बात समझ आ गई हो तो सब अपने अपने कमरों में जाकर फ्रेश हो जाओ, फिर हमें आगे का लायहाए अमल भी तैयार करना है। क्या मुझे ऊपर वाला कमरा मिल सकता है? दरअसल मुझे हमेशा बालाई मंजिल पर रहने की आदत है, ऊपर से व्यू भी बहुत अच्छा नजर आता है। माहिरा की बात खत्म होते ही शाहमीर ने फौरन अपनी दरख्वास्त पेश की। हम यहाँ व्यू देखने नहीं आए हैं, माहिरा ने पुरजोर और फैसलाकुन लहजे में याद दिलाया। शाहमीर मुंह बनाए मुड़ने ही वाला था कि माहिरा ने अपना बैग उठाते हुए कहा, ऊपर दाएं तरफ वाला कमरा ले सकते हो, लेकिन मेरे सुकून में किसी किस्म का खलल नहीं पड़ना चाहिए। शुक्रिया कैप्टन, आपके सुकून की जिम्मेदारी मेरी है मैडम। बंदाए नाचीज की वजह से आपको कोई परेशानी नहीं होगी। शाहमीर खुशी से चहक उठा। माहिरा सीढ़ियां चढ़ रही थी कि उसकी बात पर शाहमीर की खुशी भरी आवाज पूरे घर में गूंज उठी। पागल, माहिरा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा और अपने कमरे में चली गई। बाकी सब शाहमीर का कंधा थपथपाते हुए अपने अपने कमरों की तरफ बढ़ गए। जिया और शाहमीर भी हल्की फुल्की बातें करते हुए एक साथ ऊपर चले गए। कई एकड़ पर फैला हुआ ये वसी विला अपनी मिसाल आप था। खूबसूरत और सलीके से तराशे गए गार्डन के सामने खड़ी 3 मंजिला सुर्ख इमारत दूर ही से अपने जाहो जलाल और रोब का ऐलान करती महसूस होती थी।
اسی ولا کے ایک کمرے میں حسن کی دیوی آئینے کے سامنے بیٹھی مسکراتے ہوئے خود کو نہار رہی تھی۔ کمرے میں موجود ایک ملازمہ نہایت مؤدب انداز میں کھڑی اسے خان ولا اور شیر خان کے چرچوں اور قصوں سے محظوظ کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس نے ہلکے سے ہاتھ کے اشارے سے ملازمہ کو جانے کا اندیا دیا۔ ملازمہ فوراً حکم کی تعمیل کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ وہ کچھ لمحے یوں ہی کھڑی کمرے کا بغور جائزہ لیتی رہی، پھر آہستگی سے اٹھ کر دروازے کی سمت بڑھی اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ خانولا صرف باہر سے ہی نہیں، اندر سے بھی سرخ رنگ میں ڈوبا ہوا تھا۔ دیواروں، راہداریوں اور کمروں کو دیکھتے ہوئے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کسی نے انہیں خون سے رنگ دیا ہو۔ اور یہ خیال محض وہم نہیں تھا، نہ جانے کتنے بے گناہوں کے خون کی قیمت پر یہ ٹھاٹھ باٹ شیر خان کے حصے میں آئے تھے۔ خانولا کا مکمل دورہ کرنے کے بعد لیلا صبا ایک کمرے کے سامنے ٹھہر گئی جہاں سے قہقہے کی آوازیں بلند ہو رہی تھیں۔ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتے ہوئے وہ اس کمرے کے قریب پہنچی۔ ابھی اس نے دروازہ کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ پیچھے سے کسی نے آواز دے کر اسے روکا۔ لیلا صبا، آپ اس کمرے میں نہیں جا سکتی۔ لیلا صبا مڑی اور روکنے والے کو دیکھا۔ وہ شیر خان کا وفادار ملازم عباس خان تھا جو شیر خان کے ہر کام کا ذمہ دار تھا۔ تم کون ہوتے ہو مجھے روکنے والے؟ جانتے نہیں کہ میں شیر خان کی خاص مہمان ہوں اور ابھی اس سے ملنا چاہتی ہوں؟ لیلا صبا نے غضبناک لہجے میں کہا۔ میں خان کا نوکر ہوں اور اس کا حکم ماننا مجھ پر فرض ہے۔ اس وقت ان کا حکم ہے کہ وہ ایک اہم میٹنگ میں مصروف ہیں، اس لیے کسی کو ان کے کمرے میں داخل نہیں ہونے دیا جائے۔ لیلا صبا کی بدتمیزی کو برداشت کرتے ہوئے عباس خان نے دھیمے مگر پر اثر انداز میں کہا، مجھے تمہارے فرض سے کوئی غرض نہیں، مجھے حکم دینا پسند ہے، حکم ماننا نہیں۔ لیلا صبا کے لہجے سے اس کا جاہ و جلال واضح تھا۔ تہذیب نہیں، ورنہ اپنے فرض کے آڑے آنے والے کا میں ایسا حال کر دوں کہ وہ خود کو پہچاننے سے انکاری ہو جائے، عباس خان نے دھیمے مگر تنبیہی لہجے میں کہا۔ لیلا صبا بھی جواب دینے ہی والی تھی کہ اچانک اس کی ملازمہ بھاگتی ہوئی اندر آئی اور معصومیت سے بولی، لیلا بی بی، آپ کا فون بج رہا ہے۔ میں نے اٹھایا تو کسی مرد کی آواز آئی، وہ عجیب سی زبان میں بات کر رہا تھا، بس آپ کا نام ہی سمجھ آیا مجھے۔ میرا فون؟ لیلا صبا نے ملازمہ کی طرف ہاتھ بڑھایا تاکہ موبائل حاصل کر سکے۔ ملازمہ نے فوری طور پر موبائل اس کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ آئندہ اگر میرے فون پر کوئی کال آئے تو یہ فون مجھے لا کر دینا، کال اٹھانے کی گستاخی مت کرنا، لیلا صبا نے بظاہر مسکراتے ہوئے مگر تنبیہی انداز میں کہا۔ پھر عباس خان پر ایک قہر آلود نظر ڈال کر وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ فون کو فیس لاک سے کھولتے ہی کال لاگ میں سے کال کرنے والے کا نام اور نمبر دیکھا۔ اسکرین پر کیسر کے حروف جگمگا رہے تھے۔ لیلا صبا نے فوری پیغام بھیجا، آئندہ جب تک میں کال نہ کروں مجھے کال مت کرنا، اور مجھے اپنی بات دہرانے کی عادت نہیں ہے کیسر۔ خبردار کرنے والا یہ پیغام بھیج کر اس نے میسج ڈیلیٹ کر دیا اور موبائل کوٹ کی جیب میں رکھ لیا۔ پھر غصے سے ٹہلتے ہوئے عباس خان کی باتوں اور حالیہ واقعات پر غور کرنے لگی۔ تبھی اس کے چہرے پر ایک مکروہ مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ لیلا صبا نے اپنا ہاتھ اپنی آنکھوں کے سامنے رکھا، بازو میں موجود سونے کا کڑا لہرا رہا تھا۔ اس نے کڑا کھولنے والی جگہ کا پیچ کھولا تو اوپر والی سائڈ سے 3 نگ نکل کر اوپر کی طرف اٹھ گئے۔ احتیاط سے اس نے سب سے پہلے بیچ والے نگ کو نیچے کیا، پھر دائیں طرف والے کو اور سب سے آخر میں بائیں سائڈ والے کو نیچے کیا۔ ایسا کرتے ہی کڑے کی اوپر والی سائڈ 2 حصوں میں بٹ گئی اور اس میں سے کالے اور پیلے رنگ کی دھاروں والی ایک شہد کی مکھی باہر نکلی اور پھڑپھڑاتی ہوئی اڑنے لگی۔ لیلا صبا نے مکھی کے قریب منہ کر کے کہا، ہائے ہنی، اٹس ٹائم ٹو یور ٹرن، گو اینڈ چیک واٹ اینیمی شوڈ وانٹ ٹو ڈو۔ ہائے ہنی، اب تمہاری باری کا وقت ہے، جاؤ اور جا کر دیکھو دشمن کیا کرنے والے ہیں۔ لیلا صبا کے یہ الفاظ ختم ہوتے ہی شہد کی مکھی اڑتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئی اور شیر خان کے کمرے کی طرف روانہ ہو گئی۔ شیر خان کے کمرے میں داخل ہو کر وہ الماری کے اوپر بیٹھ گئی۔ شیر خان چند لوگوں کے ساتھ بیٹھا کسی اہم گفت و شنید میں مصروف تھا، اس بات سے انجان کہ ان کی یہ خفیہ میٹنگ پسند آئی کسی کی نگاہوں میں قید ہو رہی تھی۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں بھی جلدی سے نئی ایپیسوڈ لائیو دیکھ اور سن رہی تھی۔ ہر لمحہ اس کے لیے چیلنج کے ساتھ اور معلومات کا خیال رکھیں۔ خوش رہیں ختم ہوتے ہی لیلا صبا نے لیپ ٹاپ بند کر دیا اور ہنی کو واپس بلا لیا۔ مکھی جیسے کڑے میں واپس جا گئی، کڑا واپس اپنی نارمل حالت میں آ گیا۔
ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ محض ایک سونے کا معمولی سا کنگن ہو جو صرف خوبصورتی کے لیے پہنا گیا ہو۔ لیلا صبا نے کڑے کو ہاتھ میں گھماتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہا، تمہارا کوئی منصوبہ تمہیں بچا نہیں پائے گا شیر خان۔ کیا مطلب ہے اس بات کا لیلا صبا؟ اسی لمحے شیر خان کی گرجدار اور کرخت آواز کمرے کے دروازے سے سنائی دی۔ لیلا صبا کے چہرے کا رنگ یک دم اڑ گیا اور دل کی دھڑکن اچانک تیز ہو گئی۔